मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूं आपका होस्ट AR गुल। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना अपनी पूरी रहमतों और अल्लाह ताला की तमाम तर नेमतों के साथ जारी है। ये महीना इस कदर मुक़द्दस है, इस कदर एहतराम वाला है कि इसमें दुनिया भर के मुसलमान अपनी इबादत और नमाज़ों का खुसूसी एहतमाम करते हैं। रोज़ा रख कर अल्लाह की मखलूक को प्यार, हमदर्दी और उनके साथ दीगर जो भी मसावी सलूक होता है वो करते हैं। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होने के बाद शोबिस की दुनिया में भी बहुत बड़ी तब्दीली आ जाती है। शोबिस के हलकों में जितने भी जो ज़ेर तकमील प्रोजेक्ट होते हैं उनमें गानों की अक्सबंदी का सिलसिला मुअत्तल कर दिया जाता है। फ़नकार बरादरी और शोबिस से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर अफराद सोम व सलात का बाकायदा एहतमाम करते हैं। अफ्तार पार्टियाँ होती हैं, सहरी का खुसूसी एहतमाम किया जाता है और ये महीना इसी तरह पूरे एहतराम के साथ मनाया जाता है। अगर हम रमज़ानुल मुबारक के हवाले से दीगर सरगर्मियों की बात करें तो इस मुक़द्दस महीने में हम्दो नात बहुत ज़्यादा पेश की जाती हैं। सना ख़ां हज़रात अपने अपने अंदाज से अल्लाह पाक की हम्द और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नज़राना अक़ीदत पेश करते हैं और ये सिलसिला इसी तरह जारी रहता है। अगर हम नात खानों का ज़िक्र करें तो उनमें कारी वहीद ज़फ़र एक बड़ा नात के हवाले से नाम है और उनकी रिकॉर्ड शुदा नातें हर दौर में सुनी जाती हैं। उन नातों में फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। अगर हम प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी की बात करें तो उनका कलाम मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। इसी तरह अगर हम जुनैद जमशेद की बात करें तो जुनैद जमशेद ने अगरचे अपना आगाज़ सिंगिंग से किया था और वो एक ग्रुप के बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे, फ़नकार थे, लेकिन बाद में उन्होंने जो है नात ख़ानी की तरफ तवज्जो दी और उनकी जो है हम्द और नात बेहद मकबूल होती थी। उन्हीं में से एक थी इलाही तेरी चौखट पर सवाली बन के आया हूँ। ये जो हम्द थी ये बहुत मकबूल हुई। बाद में जुनैद जमशेद साहब का जो है एक ज़्यादा हादसे में इंतकाल हो गया। अल्लाह पाक उनको गरीक़ रहमत करे। इसी तरह अगर हम अवैस रज़ा कादरी की बात करें तो उनकी जो नात मशहूर हुई थी उसमें बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। ये अवैस रज़ा कादरी की नात बहुत मशहूर हुई थी। अगर हम आगे चलकर बाकी नात ख़ां उनमें ज़िक्र करें तो उनमें ख़वातीन भी शामिल हैं। उम्मे हबीबा, मुनीबा शेख, ये वो नात ख़ां हैं जिन्हें बहुत पसंद किया जाता है। वो ख़वातीन के हवाले से जो महफ़िलें होती हैं उनमें इन ख़वातीन की नातों को बहुत पसंद किया जाता है। दीगर नात ख़ां हज़रात में मंसूर ताबिश, आज़म चिश्ती, अनवार इब्राहीम, शहबाज कमर फरीदी, मरगूब हमदानी, महबूब हमदानी, ये वो नात ख़ां हैं जो बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। मरगूब हमदानी की तो एक ख़ूबसूरत सी नात जब मैं कुछ साल कबल
مجھے اللہ پاک نے عمرے کی ساتھ نصیب فرمائی تھی، تو میں مسجد نبوی میں کھڑا تھا اور مجھے ان کی وہ نعت یاد آ رہی تھی، جس کے جو اس طرح سے ہے: جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے۔ جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے۔ اس طرح یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس میں ہر مسلمان حمد و نعت کا سلسلہ جاری رکھتا ہے۔ یہ ایک بچی جس کا نام کنزا کوئین ہے، یہ بہت اچھی بچی ہیں اور یہ بھی بہت پیاری نعت خواں ہیں۔ اس نے بھی اپنے طور پر جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نذرانہ عقیدت پیش کیا ہے۔ اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا، میں سجاتی تھی سرکار کی محفل، مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، لمحہ لمحہ ہے مجھ پہ نبی کی ادا، دوستوں مانگوں میں مولا سے کیا۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو فلم انڈسٹری ہے اس میں بھی جو ہے فلم سازوں نے مختلف مواقعوں پر برکت کے لیے اپنی فلموں میں حمد اور نعت کا استعمال کیا۔ ایک عید مبارک جو ایک فلم تھی، اس میں ایک مشہور زمانہ نعت: رحم کرو یا شاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بہت اچھی نعت تھی جو اس فلم میں شامل کی گئی۔ اسی طرح تنویر نقوی کی لکھی ہوئی مشہور زمانہ نعت: شاہ مدینہ شاہ مدینہ۔ اگر ہم فلم ایاز کی بات کریں تو اس میں زبیدہ خانم کی آواز میں ریکارڈ کی گئی نعت صلو علیہ وآلہ، یہ بڑی مقبول ہوئی تھی۔ فلم دربار حبیب میں 11 نعتیں اور قوالیاں شامل کی گئی تھیں۔ اس فلم کا کتنا خوبصورت سما ہوگا۔ اسی طرح اگر ہم فلم اللہ اکبر کی بات کریں تو اس میں سعودی عرب کے تمام مقدس مقامات کی زیارت کروائی گئی اور محمد علی کی آواز میں جو ہے وہ سارے اس کا تفصیل بیان کی گئی۔ یہ فلم بھی اکثر مواقعوں پر رمضان المبارک میں ریلیز کی جاتی رہی ہے۔ فلم فرنگی کی اگر ہم بات کریں تو اس میں نور جہاں کی آواز میں بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ صلو علیہ وآلہ، یہ نعت ملکہ ترنم نور جہاں کی آواز میں ریکارڈ کی گئی تھی۔ اس طرح یہ نعتوں کا ایک طویل سلسلہ ہے۔ ہر نعت خواں، ہر حمد و ثنا کرنے والا اپنے اپنے حساب سے، اپنے اپنے انداز سے اللہ پاک کی حمد بیان کرتا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کرتا ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ اسی طریقے سے جاری ہے۔ میری گزارش ہے، میری دعا ہے کہ آپ لوگ بھی جو ہے رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہوں اور عبادات کا سلسلہ جاری رکھیں، غریبوں کے مسکینوں کے کام آئیں اور اس مہینے کو اپنے لیے نجات کا ذریعہ بنائیں، بخشش کا ذریعہ بنائیں۔ اس کے ساتھ ہی گلکاریہ چینل کی طرف سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔